बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। 14 अगस्त पाकिस्तान की आज़ादी का दिन और 14 अगस्त आज़ादी किस शख्सियत की बदौलत थी, वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है, जिनके हवाले से कोई सवाल ही नहीं है। लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत के इश्तिहार के मुताबिक शायद मुल्क को आज़ादी, जितनी भी मौजूदा लीडरशिप है, चाहे वो अस्करी हो, चाहे वो सियासी हो या गैर सियासी हो, शायद उनकी बदौलत मिली है। क्योंकि ये तासुर इसलिए उभरा कि आज हुकूमत पाकिस्तान का जो इश्तिहार हमने देखा था, तमाम अखबारात के अंदर उसमें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर नहीं थी। उससे हटके मुख्तलिफ जो पंजाब में किए गए एडवर्टीजमेंट, वहां पर भी कायद आज़म की तस्वीर मिसिंग थी। जब सोशल मीडिया पे शोर मचा तो उन्होंने उस मामले को खैर कवर कर लिया। लेकिन ये जो इश्तिहार पाकिस्तान की हुकूमत का था, उसमें जब कायद आज़म की तस्वीर नहीं आई तो उसके बाद क्या होना था, बैकलैश आया सोशल मीडिया के ऊपर और लोगों ने कहा कि देखो, आप अपनी जात की, अपने खानदानों की, अपने बच्चों की जरूर प्रमोशन करो, लेकिन कम से कम कायद आज़म फाउंडिंग फादर हैं इस मुल्क के, उनके ऊपर तो ये ना करें। तो वो फितरी किस्म का जो रद्द अमल है, उसके नतीजे में एक खबर आई है और एक फैसला लिया गया है जो कि एक अच्छा और शानदार है। अगर दूसरे लफ्जों में ये कहा जाए कि वो जो है उसको कहते हैं ना कि मुंह पे सीधा तमाचा पड़ना, वो सीधा तमाचा पड़ने वाली बात है। कैसे, मैं आपको बताता हूं कैसे हुआ। ये कि जब ये सारा कुछ हुआ तो वो जाके आगे मसला ये आया कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उसने पब्लिक के सेंटीमेंट को आज समझा और पब्लिक का सेंटीमेंट यह था कि कायद आज़म को इग्नोर ना करें। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह फैसला किया है कि 16 अगस्त को यौम कायद के तौर के ऊपर मनाया जाएगा और अवाम से यह कहा गया है कि इन्होंने एक शर्मनाक जो है वो हरकत की है और पाकिस्तान की बुनियाद पर बराह रास्त हमला किया है और कौम के हीरो को भुलाने की कोशिश की है। तो इसलिए अवाम से अपील की जाती है कि इस नापाक मंसूबे का मुंह तोड़ जवाब दें। क्या करें? 16 अगस्त को पूरा पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर से जगमगा उठेगा। अपने घरों, गाड़ियों, दुकानों पर कायद आज़म की तस्वीर आवेजा करें, अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल्स और वॉल्स पर उसे लगाएं और अपने बच्चों को बताएं कि इस मुल्क का कयाम किन कुर्बानियों से मुमकिन हुआ और उनका कि हम दुनिया को पैगाम देंगे कि कौम अपने बानी को ना तो भूली है ना भूलने देगी और हम किसी हुकूमत को यह इजाजत नहीं देंगे कि पाकिस्तान की शनाख्त और नजरिए को मस्ख करे। मेरे ख्याल से यह दुरुस्त फैसला है और हुकूमत को बाज़ाब्ता तौर पे इस पे माफी मांगनी चाहिए कि आपने इतना बड़ा ब्लंडर कैसे किया है। यानी मैं आपको एक मिसाल देता हूं, जैसे आपने एजाजात रेवड़ियों की तरह बांटे हैं, इसको भी दे दिया। आपने देखा कि उस दिन, जिस दिन पाकिस्तान पे हमला हुआ, पाकिस्तान के आम शहरियों ने क्या किया। मुझे वो तस्वीर लाहौर की याद है, लाहौर के एक मुल्हिका इलाके में जब रेंजर का एक जवान बंदूक के साथ ड्रोन को गिराने की कोशिश कर रहा था तो एक आम सिविलियन अपने घर से बंदूक उठाए उसके साथ खड़ा था। गिरा या ना गिरा उसको छोड़ देते हैं। इसी तरह से जिन जिन जगहों के ऊपर हुआ, लोगों ने मलबे के हवाले से हटाने के, जख्मियों को और खून के हवाले से बहुत कुछ किया। आपने किसी एक शख्स को भी ऐसे कोई एजाज या अवार्ड दिया है, इज्जत दी है? आपने ये जरूर किया कि अपने बच्चों को, अपने भाइयों को, अपनी पार्टी को नवाज लिया। इवन पंजाब के अंदर जो प्रोसिक्यूटर लगाए गए हैं फरहाद अली शाह साहब, उनको भी तमगा इम्तियाज दिया गया। उनको गालिबन दिया गया होगा उसके ऊपर जो 9 मई के केसेस हैं। फिर जो शहबाज शरीफ है, अगर उन्होंने अपना नाम काटा है तो मैं कहता हूं वेरी गुड। कम से कम इस बहती गंगा में शहबाज शरीफ की इतनी तारीफ तो कर देते हैं ना। अंसार अब्बासी ने इनकार किया या माजरत की। फिर इतलाते हैं कि तलत हुसैन ने और नसीम ज़ारा साहिबा जो हैं वो भी अपने अवार्ड्स देने ऐवान सदर नहीं गए। चले, 1000 इख्तलाफ हो सकता है उनसे, लेकिन कम से कम ये तासुर तो कायम किया कि अवार्ड की वुकत है। आपने अपने हीरो को नवाज दिया। मतलब कोई कह रहा था कि सिंपल सा फार्मूला ये है, अवार्ड अगर आपने इस गवर्नमेंट से लेना है, नंबर 1 खुशामद करें, नंबर 2 तहरीक इंसाफ और इमरान खान के बारे में अगर कुछ गलत कह सकते हैं तो वो गलत कहें और उसके बाद सत्ते खैरा हो जाएंगी। अब इन्होंने क्या किया, जिस तरह मैंने आपको बताया कि तहरीक इंसाफ ने रैलियां, जलसे जुलूस जो करने थे किए, ये कहते हैं कहीं पे लोग नहीं निकले।
لاہور میں 5 اگست کو میں نے بتایا تھا کتنے انہوں نے مقدمات درج کیے جو ثبوت ہے اس بات کا کہ لوگ نکلے. اگلی خبر سن لیجئے. کل 14 اگست کو پاکستان تحریک انصاف نے کوئی ریلی نکالی یا نکالی کہ نہیں نکالی. انہوں نے جو یہاں پہ غالب مارکیٹ تھانہ ہے وہاں پر 23 کارکنان کو گرفتار کر کے باضابطہ طور پہ ایف آئی آر بھی درج کر لی ہے. اگر ریلی نہیں نکالی گئی تو پھر آپ نے لوگوں کو گرفتار کہاں سے کیا؟ پھر آپ نے مقدمات کہاں پہ درج کیے؟ جو اس بات کا ثبوت ہے جو میں آپ کو کل بتا رہا تھا کہ ریلی نکالی گئی ہے، لوگ باہر نکلے ہیں اور لوگوں نے جشن منایا ہے. ہاں جشن ان کا یہ تھا کہ انہوں نے پاکستان کا جھنڈا اٹھایا، اپنی پارٹی کا جھنڈا اٹھایا، ان کی مرضی ہے، فریڈم آف چوائس ہے. کرنا چاہتے ہیں مسلم لیگ نون ریلیاں نہیں نکالتی رہی 14 اگست کے اوپر، یا باقی سیاسی جماعتیں نہیں نکالتی ہیں، نکالنی چاہیے، اس میں کیا قباحت ہے. کل کو مسلم لیگ اپوزیشن کے اندر ہوگی تو وہ بھی نکالے گی. آج یہ بات شیر افضل مروت کہہ رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ یاد رکھو وقت ایک جیسا نہیں رہتا، جب وقت بدلتا ہے تو لوگ بدلتے ہیں، حکمران بدلتے ہیں. یہ نہ ہو کہ یہ عوام پھر بدلے کی ڈیمانڈ کرے. اتنا جبر نہ کرو کہ کل کو ہم تمہارے بچوں سے بدلہ لے رہے ہوں. ہم نے تو برداشت کر لیا، خدا کی قسم تم لوگ نہیں کر پاؤ گے. تو میرے خیال سے اس شدت کے اوپر یا اس ایکسٹریم کے اوپر نہیں جانا چاہیے. جس طرح عامر ڈوگر صاحب تحریک انصاف کے کہہ رہے تھے کہ عمران خان کو بالکل ایک جنگی قیدی کی طرح رکھا گیا ہے. ملک کے وہ فارمر پرائم منسٹر ہیں اور اس وقت بھی کوئی دوسری رائے نہیں ہے. میں آپ کو ایمانداری سے بتاؤں، چونکہ میں گراؤنڈ پہ جا کے لوگوں سے بات کرتا ہوں، ہر ہفتے شو ریکارڈ کرتا ہوں، لوگوں سے روزانہ انٹریکٹ کرتے ہیں، سروے پبلک پلس جس کو کہتے ہیں نا وہ چیک کرتے ہیں. عمران خان پاکستان کے اس وقت بھی مقبول ترین رہنما ہے، باقی ان کے مخالفین ان کے قریب بھی نہیں ہیں. اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. منڈی بہاؤدین میں جو فروخ پور بھٹیاں ہیں، محمد خان بھٹی صاحب کا علاقہ ہے، ساجد بھٹی ہیں، کوثر پروین صاحبہ ہیں، انہوں نے ریلی نکالنی تھی، جشن تھا. وہاں پہ ایس ایچ او تارڑ صاحب وہ ہیں، وہ تشریف لائے اور ان کے ہاتھ میں پسٹل تھا، اور جب وہ لوگ آگے آئے تو انہوں نے پسٹل سے فائر کر دیا. اب آئی جی پنجاب کہتے ہیں جی نشاندہی کریں، غلطی ہمیں بتائیں، ہم سزا دیں گے، گالی نہ دیں. اگر خدا نہ خواستہ وہاں پہ کوئی سانحہ ہو جاتا، اس کا ذمہ دار کون تھا؟ ایک ریلی نکال رہے تھے نا، پاکستان زندہ باد کا نعرہ ہی لگانا تھا نا جی، ساتھ اپنی لیڈرشپ کا نعرہ لگا لیتے. کون سا جرم ہو گیا بھائی؟ یہ نہ کریں، یہ سائیکل گھومتا ہے. یہ محمد خان بھٹی صاحب یہاں تھے اور میں جانتا ہوں اس بات کو کہ کیسے لائنیں ہوتی تھی. لوگ اس بات کے اوپر بھی فخر محسوس کرتے تھے کہ میں محمد خان بھٹی صاحب سے ملا ہوں. آج یہ تو وقت بدلتے ہیں، چیزیں بدلتی ہیں، یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے. جاتے جاتے ایک اور خبر ہے کہ عمران خان اور جو بشا بی بی ہیں ان کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کے حوالے سے کل اڈیالہ جیل میں سماعت ہونی تھی صبح، آج وہ نہیں ہوگی. اور عدالتی عملے نے عمران خان کے جو وکلا خالد یوسف چوہش صاحب ہیں ان کو بتا دیا توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت اب جوڈیشل کمپلیکس اسلام آباد میں ہوگی. وہاں پہ کیا ہوگا؟ سمپل یہ ہوگا کہ اگلی تاریخ دے دی جائے گی کہ آپ انتظار کریں، اور اب صرف یہ ہوگا کہ عمران خان کا کوئی جو کامنٹ ہے وہ باہر نہ آ جائے کہ عمران خان نے کیا بات کی ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس، اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. خدا حافظ.